अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, वॉचिंग आज़ाद डिजिटल। नाज़रीन, बात करेंगे आज की टॉप स्टोरीज़ पे। इस वक्त पाकिस्तान का सियासी दर्जा हरारत बहुत हाई है। इस वक्त पॉलिटिकल पोलराइजेशन भी अपने उरूज पर है और हर शख्स ये कहता है और समझता है कि बस मैं ही ठीक हूँ, मेरा नुक्ता नज़र ही 100% दुरुस्त है। और जो डिसेंटिंग आवाज़ है, जो आपसे मुख्तलिफ आवाज़ है, जो आपसे इख्तलाफ करती है, उस आवाज़ को बर्दाश्त करने की जो हिम्मत और ताकत है वो अब हमें लगता है कि हमारे माशरे में कम होती जा रही है। और ज़ाहिर है कि अगर इस हिम्मत और ताकत को और दूसरों के लिए टॉलरेंस को बढ़ाना है तो इसमें डेफिनेटली हमारे मीडिया के इदारों को और हमारे रियासती इदारों को पहला कदम उठाना होगा और आगे बढ़कर पूरी कौम को सेम पेज पर लाना होगा कि पाकिस्तान से मोहब्बत तो एक ऐसा फैक्टर है ना कि जिस पे हम सब यकजा हैं। बाकी सियासी तौर पर इख्तलाफ इत्तफाक होता रहता है, इस इख्तलाफ राय को एक दूसरे की दूरी का सबब नहीं बनाना चाहिए। ये तो एक मैंने सोचा कि इस बहुत इम्पोर्टेंट नोट पे आज का प्रोग्राम जो है उसका आगाज़ किया जाए कि एक दूसरे की राय को और एक दूसरे की आवाज़ को बर्दाश्त करके अगर हम आगे चलेंगे तो ही पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है। वरना अभी जिस तरह स्टैंड स्टिल पे आपको नज़र आ रही है सूरत हाल, फिर ऐसे ही रहेगा। फिर क्या फॉरेन इन्वेस्टमेंट और क्या मुल्की तरक्की। बात करते हैं जी आज की टॉप स्टोरीज़ पे नाज़रीन, आज की पहली खबर पे बात करते हैं। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने तो कमाल कर दिया, एक ऐसा रिकॉर्ड कायम कर दिया है कि जिसको शायद बीट करना बहुत मुश्किल होगा बाकी अदालतों के लिए। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक ऐसे वर्कर को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया है जो अब दुनिया में ही नहीं रहे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ लतीफ़ रफ़ीक नामी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन की, जो कुछ ही दिन पहले उनका इंतकाल हुआ है। बताया जाता है कि उनको 9 मई के मुकदमात में गिरफ़्तार किया गया था। अगरचे वो कहते रहे कि मेरा कोई कसूर नहीं है, उनके ख़िलाफ़ कोई ठोस शवाहिद भी नहीं आ सके, यही वजह है कि उनको रिहा भी कर दिया गया था। लेकिन रिहाई के बाद भी उनकी सेहत गिरती चली गई और उनकी ख़ानदानी ज़राए बताते हैं कि वो एक ही बात करते थे कि मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। जब वो रिहा हो गए थे उसके बाद भी वो यही बात करते नज़र आते थे। और उसके बाद ज़ाहिर है हर शख्स का एक वक्त तो लिखा है, लेकिन जिस बीमारी का मुकाबला करके वो दुनिया से गए और जो हालात वो देख कर गए, ज़ाहिर है कि उनकी फ़ैमिली इस पर बहुत तकलीफ़ में है। और अब उनकी तकलीफ़ में मज़ीद इजाफ़ा इस बात से हो गया कि अदालत ने रिकॉर्ड चेक किए बग़ैर ही उनको उनके अरेस्ट वारंट जारी कर दिए हैं और उनको गिरफ़्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म जारी कर दिया है। सो दिस इज़ क्वाइट अनफॉर्चुनेट कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या सूरत हाल है। लेकिन सब कुछ बुरा नहीं है, सारी की सारी तस्वीर इतनी ब्लीक नहीं है जितनी कुछ केसेस को देखकर हमें लगता है। आज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू की। उन्होंने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हमें अल्लाह के आगे जवाबदेह होना है। हमने किसी हुकूमत, किसी इदारे या किसी एजेंसी के सहारे अल्लाह ताला के रूबरू पेश होकर वहाँ पे अपनी बचत नहीं करवा लेनी। किसी ने हमें बचाने नहीं आना। हमने आइन और कानून के दायरे में रहते हुए जो हमारे आइनी फ़राइज़ हैं वो सरअंजाम देने हैं और हमने इंसाफ पर मबनी फ़ैसले करने हैं जो हमारा बुनियादी काम है। हमने आइन पर चलना है और इदारों का आपस में जो तसादुम चाहती हैं, जो कुव्वतें, जो लोग इस तरह की मज़मूम ख्वाहिशात रखते हैं, उनसे हम सबको होशियार रहने की ज़रूरत है कि इदारों को किसी सूरत भी आपस में ना लड़ना चाहिए और जो लोग लड़वाना चाहते हैं इदारों को आपस में, उनसे बहुत होशियार रहने की ज़रूरत है हमें। मज़ीद बरा उनका कहना था कि जो अदालतों का एहतराम करेगा, अदालतें भी उसका एहतराम करेंगी, हम भी उनका एहतराम करके चलेंगे। ताली दोनों हाथों से बजती है, हम सबका एहतराम करेंगे लेकिन फिर अदालतों का भी एहतराम किया जाना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि आप अदालतों को बेइज्जत करें। अभी आप देखें लेटली जिस तरह से फैसल वाडा समेत कुछ लोगों ने प्रेस टॉक करके हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के हवाले से जो गुफ्तगू की, जिस तरह मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान की फ़ैमिली डिटेल्स को लीक किया गया जो कि कॉन्फिडेंशियल होती हैं किसी भी शख्स की, उनकी फ़ैमिली की ऐसी सेंसिटिव मालूमात जो कि
ظاہری بات ہے کہ ان کو ایک طرح کا ججز کی فیملی ڈیٹیلز لیک کرنا، ان کے بارے میں نازیبا گفتگو کرنا، ان کو تھریٹن کرنا، اور پھر جب ان کو سوال کیا جائے کہ آپ یہ کس کے ماں پر یہ بات کر رہے ہیں، تو پھر معصوم بن کر کہنا کہ مجھے پراکسی کیوں بولا ہے، میری عزت کو تار تار کیا گیا ہے، میری عزت پہ حملہ کیا گیا ہے، میرے باپ دادا کی عزت پہ حملہ کیا گیا ہے، اور میں کسی صورت بھی اس کا جواب لیے بغیر پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ یہ ریاستی اداروں سے بات کرنے کی ٹون نہیں ہے، یہ معزز جج صاحبان سے گفتگو کرنے کا طریقہ نہیں ہے۔ سو یہ مجھے اس بات پر بہت خوشی ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ایک بڑی زبردست لائن ڈرا کر دی ہے، جہاں ایک طرف ریاستی اداروں کو آپس میں الجھانے کی خواہش رکھنے والے شرپسند عناصر کو ان سے ہوشیار رہنے کی بات کی ہے کہ عوام ان سے ہوشیار رہے، وہیں پہ یہ بتا دیا ہے کہ عدالتوں کا احترام بھی ضروری ہے۔ اب ناظرین، بڑی ہی دلچسپ خبر آپ سے شیئر کرتے ہیں جی۔ پنجاب حکومت نے جہاں ایک طرف کسانوں کی شکایت ہے کہ $1 ارب کی گندم غیر ضروری طور پر منگوا کر کسان کی معاشی کمر توڑ دی گئی، کوئی حال نہیں رکھا گیا۔ ابھی ہمارے چینل سے ہی آپ کو کچھ دن قبل محمد مالک صاحب، پاکستان کے سینئر صحافی و تجزیہ نگار، انہوں نے اپنی سٹوری میں بتایا کہ گندم بحران تو ایک طرف رہ گیا، چینی کا سکینڈل جو ہے وہ بہت جلد منظر عام پر آنے والا ہے، جس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ عوام کے حقوق کا وہاں بھی کیسے استحصال کیا گیا۔ سو ایسی صورتحال میں کہ جہاں پنجاب حکومت کو حق آزادی رائے دہی کا گلا گھونٹنے کے بڑے سنگین الزامات صحافی برادری کی طرف سے بھی لگ رہے ہیں، عوام بھی ظاہر ان سے بڑی اپنے کنسرنز کا اظہار کر رہی ہے کہ آپ ریگولیٹ ضرور کیجئے، چاہے الیکٹرانک میڈیا ہے چاہے سوشل میڈیا ہے، لیکن پھر اس میں یہ دھیان رکھا جائے کہ شہریوں کے جو حق آزادی رائے دہی کے حقوق ہیں وہ سلب نہ کیے جائیں۔ وہیں پنجاب حکومت نے تمام تر شکووں کا مداوا کرنے کی بجائے ایک نیا کام شروع کیا ہے، اور وہ ہے عمران خان صاحب کے ٹیلی گراف میں چھپنے والے آرٹیکل کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ۔ جی ہاں، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا اس وقت اتنا زور چل رہا ہے کہ وہ آرٹیکل جو اب پرانا ہو گیا، جس کا متن شاید پاکستانی عوام کو اب ورڈ ٹو ورڈ اس طرح سے یاد بھی نہ ہو جتنا جس وقت یہ چھاپا گیا تھا، اس وقت یہ ڈسکس ہو رہا تھا آرٹیکل، اس پہ جی پنجاب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ اس آرٹیکل کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ پنجاب حکومت اپنی کارکردگی بتانے کی بجائے اس وقت جس طرح 9 مئی کر کے پنجاب حکومت نے اپنی سیاست کو چمکایا، $1 ارب کی گندم کیوں غیر ضروری طور پر امپورٹ کی گئی، اس کا جواب نہیں ہے پنجاب حکومت کے پاس یا وفاقی حکومت کے پاس۔ میں ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں کہ صرف نگران حکومت کا کیا دھرا ہے یہ سب کچھ۔ کیوں؟ کیونکہ نگران حکومت کی سمپتھیز کس طرف تھیں یہ بھی زبان زد عام ہے، اور پھر یہ کہ ابھی یہ نون لیگ کی حکومت آنے کے بعد بھی ایک کھیپ اس کے بعد بھی آئی ہے، اور ایک کھیپ پیپلز پارٹی کی ایک سینیٹر مجھے کل بتا رہی تھی کہ ایک کھیپ جو ہے وہ کہیں غائب بھی کی گئی ہے، یعنی اتنا پبلک پریشر تھا کہ اس حکومت کے آنے کے بعد صرف ایک کھیپ لائی گئی، اور جو دوسری کھیپ تھی اس جہاز کو روانہ کر دیا گیا، اس کو غائب کر دیا گیا۔ سو اپنی کارکردگی پر جواب دینے کی بجائے اب یہ وہ سوال اٹھا رہے ہیں جو کہ ہمارے ریاستی اداروں کو اٹھانے چاہیے، جو کہ وہ اٹھائیں تو ریلیونس بنتی بھی ہے۔ وہ عمران خان سے پوچھیں، عمران خان انہیں جواب دیں قانون کے مطابق۔ ووٹ کو عزت دو کے جمہوری نعرے لگانے والے اپنے جلسوں میں یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے جیسے مذموم نعرے جو کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو زیب نہیں دیتے، وہ ان کے جلسوں میں لگتے تھے، اور مریم نواز صاحبہ اس وقت سر ہلاتی تھیں ان نعروں پر اپنے کارکنان کو شٹ اپ کال دینے کی بجائے کہ خبردار میرے ریاستی اداروں کے بارے میں ایسی گھٹیا بات کی، وہ باقاعدہ ان نعروں کو انجوائے کرتی تھیں۔ آج انہی اداروں کی عزت جو ہے اس کے محافظ بن کر اب یہ اس قسم کی پروجیکشن کی جا رہی ہے، جبکہ ادارے تو سب کے ہیں، ادارے ہم صحافیوں کے بھی اتنے ہی ہیں جتنے ان تمام سیاسی جماعتوں کے ہیں، جتنے پاکستانی شہریوں کے ہیں۔ سو ہر سیاسی جماعت جس صوبے میں مقتدر کرسیوں پر براجمان ہے وہ اپنی کارکردگی کی جواب دہ ہے، وہ اپنی کارکردگی پر جواب دہ ہو۔ اس کے بعد ناظرین آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈی چوک اسلام آباد میں اس وقت بڑا پاورفل یٹ
पीसफुल प्रोटेस्ट जारी है। सेनेटर मुश्ताक साहब की सरबराही में जमात इस्लामी ने बड़ा ज़बरदस्त प्रोटेस्ट जो है वो कैरी आउट किया है पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए फ़लस्तीन और गाज़ा के हक़ में और इजराइल की जारहियत के ख़िलाफ़। अच्छी खबर ये है कि नॉर्वे, पैलेस्टाइन और आयरलैंड ने पैलेस्टाइन को एज एन इंडिपेंडेंट स्टेट तस्लीम कर लिया है और मैं उम्मीद करती हूँ कि पाकिस्तानी अवाम भी अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों को इस तकलीफ़ और इस अज़ियत में तन्हा नहीं छोड़ेगी। हम इंशाअल्लाह आखिरी सांस तक मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन में पिसने वाले मुसलमानों के हक़ में आवाज़ बुलंद करते रहेंगे इंशाअल्लाह। अभी तक के लिए नाज़रीन इतना ही। पाकिस्तान हमेशा ज़िंदाबाद।